Hello everyone, this is me Aisha Ibrahim. Welcome to my YouTube channel. Today we are going to discuss Theory of Religion by Emile Durkheim. So let's start. इमाइल डरखाइम जो थे वो फंक्शनलिस्ट थे और ऑलरेडी हम उनकी इंपॉर्टेंट थेरीज़ को डिस्कस कर चुके हैं जिनमें डिवीज़न ऑफ लेबर, सुसाइड, सोशल इफेक्ट वगैरह थी। तो जब हमने डिवीज़न ऑफ लेबर और सुसाइड को डिस्कस किया था तो हमने देखा था कि डरखाइम ने उनमें कहा था कि ये जो है ये सोशल फैक्ट हैं, सोशल फिनोमिनाज हैं। तो सेम उन थेरीज़ की तरह इमाइल डरखाइम ने थ्योरी ऑफ रिलीजन में भी यही कहा कि जो रिलीजन है ये सोशल फैक्ट है और सोशल फिनोमिना है, इसे हमारी सोसाइटी ख़ुद बना रही होती है। यानी रिलीजन जो है ये किसी सुपर नेचुरल फोर्स या कोई सुपर नेचुरल पावर की वजह से नहीं बनती, हमारी सोसाइटी जो है इसको ख़ुद क्रिएट कर रही होती है। 1912 में एलिमेंट्री फॉर्म्स ऑफ रिलीजन जो कि इमाइल डरखाइम का एक मेजर वर्क है, उसमें उन्होंने जो है रिलीजन का कॉन्सेप्ट पेश किया था और उन्होंने कहा था कि जो रिलीजन है वो कोई साइकोलॉजिकल, कोई इंटेलेक्चुअल या कोई फ़िलासफ़िकल फिनोमिना नहीं है, या उन्होंने इस अप्रोच से इसको एक्सप्लेन नहीं किया, बल्कि उन्होंने कहा कि ये सोशल फिनोमिना है और उन्होंने इसको जो है वो सोशलॉजिकल कॉन्सेप्ट कहा। और उन्होंने कहा रिलीजन है वो सोसाइटी ख़ुद क्रिएट करती है, कोई डिवाइन पावर नहीं होती जो इसको तख्लीक करी हो और सोसाइटी पे इम्पोज करी हो, बल्कि सोसाइटी जो है वो ख़ुद इसको बना रही होती है। तो उन्होंने 3 मेन कॉन्सेप्ट्स दिए थे अपनी इस थेरी में। एक उन्होंने डेफिनेशन दी थी रिलीजन की, दूसरा उन्होंने टोटम का जिक्र किया था और टोटम जो है वो बेसिकली एवोल्यूशन है रिलीजन क्या, कि रिलीजन किस तरह से इवॉल्व हुआ, रूट कॉज क्या थी रिलीजन की, और थर्ड उन्होंने जो है सेक्रेड और प्रोफेन के दरमियान डिफरेंस बताया। अब डरखाइम ने जब ये थेरी देनी थी तब सोसाइटीज़ काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो चुकी थी, वहाँ पे काफ़ी सारे मज़हब थे, क्रिश्चियनिटी, इस्लाम, हिंदुज़म, बुद्धिज़्म, और उनमें भी काफ़ी कॉम्प्लेक्सिटी थी। फिर तो डरखाइम ने कहा कि अगर इसका ओरिजिन देखना है, अगर हम चाहते हैं कि रिलीजन इवॉल्व किस तरह हुआ है, इसके रूट कॉज क्या है, इसका ओरिजिन क्या है, तो हमें पास्ट या प्रिमिटिव सोसाइटीज़ को स्टडी करना होगा। तो उसके लिए उन्होंने जो है वो एक ट्राइब को स्टडी किया था और फिर उन्होंने जो है वो ओरिजिन को एक्सप्लेन किया था। अब इसको जो है ये वाली जो थेरी है इसको हम इनडायरेक्ट एक्सपेरिमेंट भी कहते हैं, क्योंकि डरखाइम ने जो कॉन्सेप्ट दिया था टोटम वगैरह का, ये सेकेंडरी सोर्स डेटा से लिया हुआ था। यानी उन्होंने जाके ख़ुद रिसर्च नहीं की थी उन एरियाज़ में, या वहाँ पे जाके ख़ुद डेटा कलेक्ट नहीं किया था, बल्कि डिफरेंट एथनोग्राफीज़ को स्टडी करके उन्होंने जो है ये टोटम वगैरह का कॉन्सेप्ट दिया। उन्होंने बताया कि रिलीजन का ये ओरिजिन है, तो इसीलिए इसको हम कहते हैं, क्योंकि ये डेटा जो है वो सेकेंडरी सोर्स से लिया गया और फिर उन्होंने अपनी जो है वो थेरी दिया उस डेटा की वजह से, तो इसको हम इनडायरेक्ट एक्सपेरिमेंट भी कहते हैं। तो फर्स्ट हम इसकी डिस्कस करते हैं डेफिनेशन, देन हम टोटम और सेक्रेड और प्रोफेन का डिफरेंस देखेंगे। इमाइल डरखाइम की ये जो रिलीजन की डेफिनेशन है, इसे वन ऑफ द बेस्ट डेफिनेशन कंसिडर किया जाता है रिलीजन की, और इमाइल डरखाइम को तकरीबन 13 इयर्स लगे थे ये रिलीजन की डेफिनेशन को फाइनलाइज़ करने में, क्योंकि रिलीजन जो है वो बहुत सारे थे और एक यूनिवर्सल डेफिनेशन देना जो हर रिलीजन पे जो है वो पूरा उतरे, तो उन्हें जो है इसमें काफ़ी टाइम लग गया था। तो डरखाइम की जो रिलीजन की डेफिनेशन है काफ़ी लेंथी और इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स भी यूज़ हुई हैं, तो एक एक टर्म को भी हम इसमें देखेंगे क्या है और इसका ओवरऑल कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करेंगे। लेकिन ये जो रिलीजन की डेफिनेशन है डरखाइम की, ये 2 पार्ट्स पे मुश्तमिल है। एक पार्ट जो है वो डरखाइम ने जो इस रिलीजन की डेफिनेशन दी है उसमें रिलीजन की कंपोजिशन है, कि रिलीजन किन चीज़ों से मिलकर कंपोज है, रिलीजन की कंपोजिशन क्या है। और जो सेकंड पार्ट है उसमें उन्होंने इसका फंक्शनल एस्पेक्ट बताया है कि रिलीजन का फंक्शन क्या है, इसका फंक्शनल एस्पेक्ट क्या है। तो पहला पार्ट देखते हैं इसका। रिलीजन इज़ अ यूनिफाइड सिस्टम ऑफ बिलीफ एंड प्रैक्टिसेस रिलेटेड टू सेक्रेड थिंग्स दैट इज़ टू से दे सेट अपार्ट एंड फॉरबिडन। यहाँ तक इसका फर्स्ट पार्ट है जो कि रिलीजन की कॉम्पोजिशन है। तो पहले है रिलीजन इज़ अ यूनिफाइड सिस्टम। यूनिफाइड क्या होता है? यूनिफाइड कहते हैं एक इंटीग्रेटेड, यानी कि ये एक इंटीग्रेशन वाला सिस्टम है जो लोगों को इकट्ठा करता है, यानी एक ऐसा सिस्टम जो लोगों को इंटीग्रेट करता है, लोगों को इकट्ठा करता है, ऑफ बिलीव्स एंड प्रैक्टिसेस। अब बिलीफ क्या होता है? आपका स्पिरिचुअल फेथ होता है, यानी जिन चीज़ों को आप ठीक मानते हो, जो रिलीजन से रिलेटेड या गॉड से रिलेटेड जो आइडियाज़ होते हैं या जो आप मिथ्स कह लो वो होती हैं, उनको हम बिलीफ कहते हैं। यानी कि मिथ्स भी हो सकते हैं, आपका स्पिरिचुअल फेथ भी हो सकता है। एंड प्रैक्टिसेस, प्रैक्टिसेस क्या होते हैं? वो काम जो आप करते हो, यानी कि रिचुअल और राइट्स जो आप परफॉर्म करते हो उसको हम प्रैक्टिसेस कहते हैं। रिलेटेड टू सेक्रेड थिंग्स,
اب سیکریڈ تھنگس کیا ہیں؟ سیکریڈ مطلب مقدس چیزیں، مقدس مطلب وہ جن کی آپ رسپیکٹ کرتے ہو. دیٹ از ٹو سے دے سیٹ اپارٹ اینڈ فاربیڈن. سیکریڈ یعنی کہ ہولی مطلب مذہبی چیزیں جن کی آپ رسپیکٹ کرتے ہو، جو مقدس ہوتی ہیں، یا انڈین لینگویج میں آپ اس کو پوتر بھی بولتے ہو، تو یہ جو ہے یہ سیکریڈ تھنگس ہوتی ہیں. دیٹ از ٹو سے دے سیٹ اپارٹ اینڈ فاربیڈن. دے سیٹ اپارٹ، ان کو الگ رکھا جاتا ہے، یعنی کہ آپ انڈیویجول سے اس کو ایک الگ رکھ رہے ہو، اس کا یہ سپیریئر ہے، اس کو آپ اونچا مقام دے رہے ہو. ایک دے سیٹ اپارٹ نے ایک سائڈ پہ رکھا جاتا ہے کیونکہ یہ مقدس ہوتی ہیں، یہ ویلیویبل ہوتی ہیں، تو آپ جو ہے اس کو ایک سائڈ پہ رکھ دیتے ہو. اینڈ فاربیڈن، فاربیڈن مطلب کسی چیز سے منع کرنا، یعنی کہ آپ اس کی بے حرمتی نہیں کر سکتے، آپ کو اس کے ساتھ ڈسٹینس مینٹین کرنا ہے، آپ نے اس کو ویلیو دینی ہے، آپ نے اس کو رسپیکٹ دینی ہے. تو اسی لیے جو ہے سیکریڈ تھنگس کیا ہے، انہیں الگ رکھا جاتا ہے اور ان کو جو ہے ویلیو دی جاتی ہے، ان کی عزت کی جاتی ہے، ان کی بے حرمتی نہیں کر سکتے آپ. تو ریلیجن کیا ہے؟ ایک ایسا انٹیگریٹڈ سسٹم، یعنی کہ ایک ایسا سسٹم جو لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے. اور سیکریڈ تھنگس یعنی کہ جو مقدس چیزیں، جیسے آپ کے قرآن پاک ہو گیا، یا جو یہ خانہ کعبہ ہو گیا، ان چیزوں سے ریلیٹڈ جو آپ کے بلیف ہیں، یعنی جو آپ کے عقائد ہیں، جن چیزوں کو آپ صحیح مانتے ہو اور پرفارم کرتے ہو، اس سے ریلیٹڈ جو آپ کا ایک مذہب جو ہے وہ ایک انٹیگریشن والا سسٹم ہے. یعنی یہ تھوڑا سا کمپلیکس ہے، اس کا مطلب اگر آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو سیکریڈ تھنگس سے ریلیٹڈ آپ کے جو آئیڈیاز ہیں، آپ کے جو بلیف ہیں یا جو پریکٹسز ہیں، اس کا جو ایک سسٹم ہے، یونیفائڈ سسٹم ہے، اس کو آپ ریلیجن کہتے ہو. یہ ہو گئی اس کی کمپوزیشن. سیکنڈ پارٹ ہے بلیف اینڈ پریکٹسز وچ یونائٹ دیم انٹو ون سنگل مورل کمیونٹی کالڈ اے چرچ، آل دوز adhere ٹو دیم. اب adhere ٹو دیم کا مطلب ہے وہ لوگ جو ایک ریلیجن کے فالوور ہیں، یعنی ایک ریلیجن کو فالو کرنے والے ہیں. جیسے ایک اسلام ہے، اب اس کے ارد گرد مطلب سمجھے کہ آپ اس کو فالو کر رہے ہو، آپ اسلام کے فالوور ہو، تو آپ اسلام کو کیا ہے، آپ جو ہے وہ adhere ٹو دیم، اسلام کو آپ adhere کر رہے ہو، مطلب آپ جو آپ اس کے فالوور ہو. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ جو ورڈ چرچ ہے یہ سگنیفائی کر رہا ہے ریلیجن کو. اب کیا ہے؟ بلیف اور پریکٹسز وچ یونائٹ انٹو ون سنگل مورل کمیونٹی، یعنی کہ آپ کے عقائد اور آپ کے جو پریکٹسز ہیں ان کی وجہ سے جب آپ اکٹھے ہوتے ہو، بیسکلی فنکشنل اسپیکٹ کیا ہے یہاں ریلیجن کا، کہ آپ کو انٹیگریٹ کر رہا ہے. جب آپ اپنے بلیفس اور پریکٹسز کی بنیاد پر، یعنی کہ سملیرٹی کی بیس پہ جب آپ اکٹھے ہو رہے ہو اور ایک ریلیجن کے فالوور ہو، تو اس کی وجہ سے آپ میں جو ہے وہ انٹیگریشن ہوگی. اور انٹیگریشن سے بیسکلی ڈرکہائم کا مطلب یہ تھا کہ اس انٹیگریشن کی وجہ سے سوسائٹی بنتی ہے. تو مطلب اس کا فنکشنل اسپیکٹ میں ڈرکہائم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے درمیان جو پریکٹسز اور بلیفس کی سملیرٹی ہے، اس کی وجہ سے آپ اکٹھے ہو رہے ہو، تو یہ انٹیگریٹ کرے آپ لوگوں کو، یہ اس کا فنکشنل اسپیکٹ ہے. اور کمپوزیشن میں وہ کہتے ہیں کہ آپ کے جو بلیف اور پریکٹسز ہیں سیکریڈ تھنگس یا ہولی تھنگس سے ریلیٹڈ، اس کا ایک یونیفائڈ سسٹم جو ہے وہ ریلیجن کہلاتا ہے. آئی ہوپ کہ یہ ڈیفینیشن کلیئر ہو گئی ہوگی. دین نیکسٹ ہے اوریجن آف ریلیجن، کہ ریلیجن کا ایوولوشن کیا ہے، ریلیجن کے روٹ کاز کیا ہے. تو لیکچر کے سٹارٹ میں ہم نے کہا کہ ریلیجن کے ایوولوشن کو اسٹڈی کرنے کے لیے ایمائل ڈرکہائم نے پریمیٹیو سوسائٹیز کو اسٹڈی کیا. سیکنڈری سورس ڈیٹا کو یوٹیلائز کرتے ہوئے انہوں نے جو ہے یہ اوریجن کو بتایا کہ اس طرح سے اوریجن ہوا. تو ایمائل ڈرکہائم نے جو ہے وہ ڈفرینٹ ایتھنوگرافی اسٹڈی کی. ارونٹا ٹرائب انہوں نے جو ہے اس کی ایتھنوگرافیز کو اسٹڈی کیا، اور اس کو اسٹڈی کرنے کے بعد وہ اس نتیجے پہنچے کہ جو پریمیٹیو پیپل تھے، پرانے لوگ تھے، وہ تھے وانڈرز. وانڈرز یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنے والے تھے. جیسے فار ایگزامپل ایک جنگل میں لوگ رہتے ہیں، تو وہاں پہ جو ہے فوڈ ختم ہو جاتی ہے، کوئی شکار کے لیے جانور نہیں ملتا ان کو، تو اپنے سروائیول کے لیے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر رہے ہیں. تو راستے میں جب اوکیجنلی وہ ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو ان کو جو ہے وہ فیلنگ آف پلیئر آتی ہے، یعنی وہ ایک دوسرے سے مل کے خوش ہوتے تھے، انہیں فیلنگ آف ایگزالٹیشن آتی تھی، وہ ایکسپیرینس کرتے تھے اس خوشی کی جو فیلنگس تھیں اس کو. تو ڈرکہائم کہتے ہیں کہ جب وہ الگ ہوتے تھے تو وہ جو فیلنگس تھیں وہ ختم ہو جاتی تھیں، ڈس اپیئر ہو جاتی تھیں. تو لوگوں نے ان کو جب کوئی لاجیکل ریزن نہیں ملی، ان کو ایکسپلین کرنے کے لیے نہیں ملا کہ یار یہ جب ہم ملتے ہیں تو ہمیں یہ فیلنگ کیوں آتی ہے، ہم کیوں خوش ہوتے ہیں، اس کے پیچھے ان کو جو ہے وہ کوئی سائنٹیفک ریزن نہیں ملی. تو انہوں نے کہا کہ جب وہ ملتے تھے تو ان لوگوں کے مطابق
उस चीज़ जहाँ पे वो मिलते थे वहाँ पे कोई आसपास कोई भी चीज़ होती थी, जैसे नदी हो गई, दरिया हो गया, या कोई चट्टान हो गई, कोई रॉक हो गया, कोई पत्थर, कोई पहाड़, कोई दरख्त, कोई भी चीज़ जिसके पास वो मिलते थे, उन्होंने कहा कि इस चीज़ में ना कोई सुपर नेचुरल फोर्स है, कोई खुदाई ताकत है इसमें, कि जब हम इसके करीब आके मिलते हैं तो हमें जो है ये फीलिंग्स आती हैं, हम एक दूसरे से मिलके खुश होते हैं, हमें अच्छा लगता है एक दूसरे से मिलके। तो यहाँ से जो है वो टोटम का आगाज़ हुआ, यहाँ से रिलीजन का आगाज़ हुआ। यहाँ पे उन्होंने जो है वो जो ऑब्जेक्ट है जिसको वो कह रहे हैं कि इसमें कोई सुपर नेचुरल फोर्स है, उसको उन्होंने नाम दिया टोटम का। अब टोटम क्या है? वो दरख्त, वो चट्टान, वो पहाड़, वो नदी जिसके करीब वो मिल रहे हैं, उनके मुताबिक उस चीज़ में कोई सुपर नेचुरल फोर्स है, तो वो उन्होंने कहा कि ये टोटम है। अब टोटम क्या है? एक मटेरियल ऑब्जेक्ट है, एक ऐसी चीज़ है जिसको आप देख सकते हो, मटेरियल ऑब्जेक्ट है, ठीक है। वो रिप्रेजेंट करिए एक नॉन मटेरियल फोर्स को, एक ऐसी ताकत जिसको आप देख नहीं सकते हो, उसकी जो मटेरियल रिप्रेजेंटेशन है उसको डरखाइम ने कहा कि उन लोगों के मुताबिक वो टोटम है। तो टोटम क्या है? यहाँ से टोटम वो जो ऑब्जेक्ट जिसकी वो पूजा कर रहे हैं, जिसमें वो मानने की खुदाई ताकत है, कोई फोर्स है इसमें, सुपर नेचुरल फोर्स है कि जब हम मिलते हैं हमें ये खुशी मिलती है, तो इस चीज़ को उन्होंने टोटम का नाम दिया। तो लोग जो थे अब दोबारा वो री एक्सपीरियंस करना चाहते थे अपनी फीलिंग्स को, तो वो जो है वो दोबारा इकट्ठे होते थे उस चीज़ के करीब। अब उनके मुताबिक एक रिलीजन का आगाज़ हुआ है कि मतलब उन्होंने सुपर नेचुरल फोर्स पे यकीन रखना शुरू किया, उस चीज़ की पूजा करने के लिए जो है वो इकट्ठे हुए उस जगह पे दोबारा, ताकि वो उस जो फीलिंग्स है उसको री एक्सपीरियंस कर सकें। तो टोटम जो है इसकी वजह से जो है रिलीजन का आगाज़ तो हो गया, लेकिन डरखाइम ने कहा कि बेसिकली वो उस चीज़ की, उस टोटम की पूजा नहीं कर रहे, उसको वो जो है उसके आगे अपना सर नहीं झुका रहे, बल्कि वर्शिप वो कर रहे हैं असल में टुगेदरनेस की। क्योंकि जब वो इकट्ठे हो रहे हैं, उन्हें फीलिंग्स ऑफ प्लेयर आ रही है, तो सोसाइटी बन रही है। तो डरखाइम के मुताबिक जो रिलीजन है और जो सोसाइटी है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सोसाइटी बनी है तो रिलीजन बना है, रिलीजन बना है तो सोसाइटी बनी है, क्योंकि वहाँ के लोगों के मुताबिक उन्होंने रिलीजन को बनाया, लेकिन डरखाइम के मुताबिक वो सोसाइटी बनी थी, क्योंकि लोग वर्शिप कर रहे हैं सोसाइटी को, उस टुगेदरनेस को, वो री एक्सपीरियंस करना चाह रहे हैं अपनी फीलिंग्स को। तो कोई भी फेस्टिवल होता था जब वो मिलते थे, तो डरखाइम के मुताबिक असल में वो उस खुदा को वर्शिप नहीं कर रहे, वो उस टोटम को वर्शिप नहीं कर रहे, उस टुगेदरनेस को वर्शिप कर रहे हैं। तो डरखाइम का कहना ये था कि असल में जो है वो रिलीजन के साथ साथ वो भी सोसाइटी भी बनी, क्योंकि असल सोसाइटी के बनने से ही जो है वो इस चीज़ का स्टार्ट हुआ कि मतलब वो टुगेदरनेस इकट्ठे होते थे, तो यहाँ से सोसाइटी बनी थी। तो इस चीज़ को उन्होंने जो है वो रिलीजन का नाम दिया। तो रिलीजन और सोसाइटी दोनों इकट्ठे ही डरखाइम के मुताबिक बने हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा है इसकी समरी। प्रिमिटिव पीपल वॉन्डर्स, जो पुराने लोग थे वो फूड के लिए एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते थे। ओकेजनली दे केम टुगेदर, अचानक उनकी मुलाकात होती है, तो फिर उनको जो है वो स्टेट ऑफ एक्सॉल्टेशन, वो प्लेयर फील करते हैं, एक दूसरे से मिलकर उन्हें खुशी होती है। जब वो अलग हो जाते हैं तो वो जो फीलिंग्स थी वो डिसअपेयर हो जाती हैं, तो वो उसको दोबारा री एक्सपीरियंस करते हैं, और उस री एक्सपीरियंस के लिए वो जो है वो उन्होंने टोटम क्रिएट किया जिसकी वर्शिप के लिए वो इकट्ठे होते थे। और जब टोटम बन गया तो ये रिलीजन की रूट कॉज है या ओरिजिन है रिलीजन का। मतलब समरी इसकी ये है कि लोग मिलते हैं, उन्हें अच्छा लगता है एक दूसरे से मिलके, लेकिन अब इसके पीछे उनके पास कोई रीज़न नहीं है कि वो एक्सप्लेन कर सके कि हमें ये खुशी क्यों मिल रही है एक दूसरे से मिलके। तो वो कह देते हैं कि जिस चीज़ के करीब हम मिल रहे हैं इसमें कोई डिवाइन पावर है, ये कोई सुपर नेचुरल फोर्स है इसमें, जिसकी वजह से हमें ये फीलिंग्स आती हैं। तो उस ऑब्जेक्ट को उन्होंने टोटम का नाम दे दिया, और टोटम की वजह से जो है वो हमारा रिलीजन का आगाज़ हुआ। लेकिन डरखाइम कहते हैं कि यहाँ से बेसिकली वो उस टोटम को वर्शिप नहीं करते, वो उन फीलिंग्स को री एक्सपीरियंस करने के लिए और वो टुगेदरनेस के लिए जो है वो मतलब टुगेदरनेस को वर्शिप करते हैं और इकट्ठे होते हैं, तो सोसाइटी बनती है। तो डरखाइम के मुताबिक सोसाइटी और रिलीजन जो है वो इकट्ठे बने। तो फिर इस तरह ये हुआ कि जब रिलीजन का आगाज़ तो हो गया, अब लोगों ने जो है वो पत्थर, पहाड़, जो भी चीज़ों को वो खुदा मानते थे, कहते थे इसमें सुपर नेचुरल फोर्स है, कोई पावर है। आहिस्ता आहिस्ता इसमें कॉम्प्लेक्सिटी आती गई, मतलब रिलीजन भी कॉम्प्लेक्स होते गए, सोसाइटी भी कॉम्प्लेक्स होती गई, क्योंकि ये तो एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल डरखाइम के मुताबिक। तो जैसे जैसे रिलीजन कॉम्प्लेक्स होता जाएगा, सोसाइटी कॉम्प्लेक्स होती जाएगी, सोसाइटी कॉम्प्लेक्स होगी तो रिलीजन कॉम्प्लेक्स होगा।
تو ڈرخائم کہتے ہیں کہ مطلب پہلے وہ ان چیزوں کو پوجتے تھے ٹوٹم وغیرہ، پھر آہستہ آہستہ مزید انہوں نے چیزوں کو پوجنا شروع کر دیا، بت آ گئے، خود انہوں نے بنانے شروع کر دیے، اس طرح سے جو ہے وہ مطلب کمپلیکسٹی آتی گئی، سوسائٹیز بھی کمپلیکس ہوتی گئی اور یہ ریلیجن بھی کمپلیکس ہوتا گیا. تو جو آج کی سوسائٹی ہے وہ اس مطلب یہ ماڈرن سوسائٹیز ہیں، کمپلیکس سوسائٹیز ہیں. تو ڈرخائم نے یہ ساری کہانی کہاں سے لی؟ ارونٹا ٹرائب کی ایتھنوگرافیز کو اسٹڈی کر کے، جو کہ سیکنڈری سورس ڈیٹا تھا، وہاں سے انہوں نے جو ہے یہ اوریجن آف جو ریلیجن ہے اس کو ایکسپلین کیا. دین نیکسٹ ہے سیکریڈ اور پروفین کا کانسیپٹ. سیکریڈ ہولی اور پروفین نان ہولی. یعنی کہ ڈرخائم کے مطابق ہماری سوسائٹی 2 پارٹس سے مل کے بنی ہوئی ہے. ہماری سوسائٹی کے 2 پارٹس ہیں، ایک ہے سیکریڈ اور ایک ہے پروفین. سیکریڈ وہ جو ہماری مذہبی چیزیں ہوتی ہیں جن کو ہم رسپیکٹ کرتے ہیں، جن کے ساتھ ہم نے ایک ڈسٹینس مینٹین کرنا ہوتا ہے، جن کو ہم ویلیو دیتے ہیں، جس کی ہم بے حرمتی نہیں کر سکتے، وہ ہے سیکریڈ تھنگس، جیسے قرآن پاک ہو گیا. ٹھیک ہے. اور پروفین وہ ہوتے ہیں جو آپ کی ڈیلی لائف میں چیزیں آپ یوز کر رہے ہوتے ہو، جن کی کوئی مطلب خاصا ویلیو نہیں دے رہے ہوتے، یا جن کا رسپیکٹ آپ پہ فرض نہیں ہوتی ہے. تو اس کو ڈرخائم نے کہا کہ پروفین مطلب بلیک اینڈ وائٹ. اس نے دیکھا کہ جو 2 پارٹس ہیں، ایک پروفین ہے اور ایک سیکریڈ ہے. پروفین میں وہ تمام چیزیں جو ہماری ڈیلی لائف میں یوز ہوتی ہیں اور جو ہماری نان ہولی ہوتی ہیں، مذہب سے ریلیٹ نہیں کر رہی ہوتی، وہ پروفین. اور ایک ہے سیکریڈ جہاں پہ جو ہے وہ ساری مذہبی چیزیں ہیں یا جو مذہب سے ریلیٹ کرتی ہوئی چیزیں ہیں، وہ انہوں نے کہا کہ یہ سیکنڈ پارٹ ہے ہماری سوسائٹی کا. مطلب سیکریڈ اور پروفین 2 پارٹس ہو گئے. ٹھیک ہے. اب پروفین میں جیسے اب ہماری بکس ہو گئیں، کیمسٹری، بیولوجی، سائیکالوجی، سوشیولوجی، ساری بکس ہیں، یہ ہمارے لیے پروفین ہے کیونکہ ان کا ریلیجن سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر قرآن پاک دیکھیں تو یہ ریلیجیس بک ہے، یہ سیکریڈ ہے. تو ہیں دونوں بکس، لیکن ایک سیکریڈ ہے، ایک پروفین ہے. اسی طرح آپ دیکھیں خانہ کعبہ میں جو حجرہ اسود ہے، ایک پتھر ہے وہ، لیکن وہ سیکریڈ ہے، اس کو مقدس مانا جاتا ہے. اسی طرح آپ گلی میں دیکھیں گے کوئی پتھر پڑا ہوگا، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی، کوئی آپ اس کو رسپیکٹ نہیں دے رہے ہوگے، بے شک پاؤں مار کے آپ آگے جاؤ. تو یہ جو ہے یہ کیا ہے؟ پروفین ہے، مطلب اس کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے. لیکن اگر آپ وہی پتھر اٹھا کے کسی چرچ میں، کسی مسجد میں کہیں لگا دو، خانہ کعبہ میں لگا دو گے، تو اس کی ورتھ ہو جائے گی، اس کو آپ کو رسپیکٹ کرنا ہوگا، وہ جو ہے وہ سیکریڈ ہو جائے گی. تو ڈرخائم کے مطابق 2 پارٹس ہیں، سیکریڈ اور پروفین. تو سمری کیا بن رہی ہے سارے تھیری کی کہ ریلیجن ہے کیا؟ ایک اس کی انہوں نے کمپوزیشن بتائی اور ایک فنکشنل اسپیکٹ. فنکشنل اسپیکٹ میں وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ماڈرن سوسائٹیز کتنی کمپلیکس ہیں، لوگ جو ہیں وہ مطلب سارے ہیٹروجینٹی ہے. تو ڈرخائم کہتے ہیں کہ پھر بھی ایسی سوسائٹیز میں بھی ریلیجن جو ہے وہ آپ کو اکٹھا کر رہا ہے، مطلب آپ کو ایک ساتھ لا رہا ہے، انٹیگریٹ کر رہا ہے. سیکنڈ پھر انہوں نے اوریجن کا ایکسپلین کیا کہ اوریجن میں انہوں نے جو ہے وہ ارونٹا ٹرائب سے اٹھایا وہ ساری کہانی اور وہ دے دی جو ہم ڈسکس کر چکے ہیں. اور تھرڈ میں سیکریڈ اور پروفین کے سوسائٹی میں 2 پارٹس ہوتے ہیں، ایک سیکریڈ ہوتا ہے اور ایک پروفین ہوتا ہے، اور اس کو انہوں نے ایکسپلین کر دیا. اور دس از دی تھیوری آف ریلیجن بائی ڈرخائم. سو یہ تھا آج کا لیکچر. آئی ہوپ آج کا یہ لیکچر آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل رہا ہوگا. انسٹاگرام اور فیس بک پہ آپ لوگوں کو اس کے نوٹس پہ مل جائیں گے. سو ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل. ڈو لائک، کامنٹ اینڈ شیئر دس ویڈیو. تھینک یو سو مچ.